کا फैसला मुतवक्के है। देखें, बल्ला हमारा निशान है, हमारा ये हक है कि वो हमें मिले। ये सिर्फ पार्टी का हक नहीं है, ये अवाम का हक है। पाकिस्तान में या हमारे सराउंडिंग कंट्रीज़ में अगर आप देखेंगे 70% से ज़ायद आबादी अनपढ़ है। अब एक अनपढ़ आदमी को पहचान कैसे होगी कि मैंने किसको वोट देना है, मैंने अपना हक के हुक्मरानी किसके हाथ में देना है, क्योंकि जमहूर का फैसला ही जमहूरियत कहलाता है। अगर आप जमहूर को डिप्राइव कर दें कि वो अपने बुनियादी हक से महरूम हो जाएं, तो ये जमहूरियत नहीं कहलाएगी, ये जमहूरियत के नाम पे ढोंग तमाशा कहलाएगा। जस्टिस एजाज अनवर पेशावर हाई कोर्ट के जज साहब ने बड़ा अच्छा सवाल किया जिसका कोई जवाब नहीं था। वो शिकायत कुनिंदा जो हमारे खिलाफ गए हुए हैं, वो ये था कि आपको जब पीटीआई में अपने आप को आप क्लेम करते हैं तो आपको तो चाहिए था कि आप ये कहते कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन कराएं लेकिन बल्ले का निशान वापस ना लें। आप तो इस बात पे आए हैं कि बल्ले का निशान वापस ले लिया जाए, तो लिहाजा आप पार्टी के अंदर हैं या पार्टी के मफाद के खिलाफ काम कर रहे हैं। तो मैं समझता हूं कि ये बहुत पर्टिनेंट और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन था। इससे ये साबित होता है कि कुछ लोग प्रॉक्सी हरकतें करके किसी और का एजेंडा ले करके बल्ले के निशान से कौम को, अवाम को और पीटीआई को महरूम करने की साजिश का हिस्सा बन के हमारे खिलाफ इलेक्शन कमीशन में गए। लेकिन बदकिस्मती से इलेक्शन कमीशन इस वक्त सहूलतकारी कर रहा है उस माफिया को वाकोवर देने के लिए, उस शहनशाह करप्शन नवाज शरीफ और उसके लवाहिकीन को ये बेनिफिट देने के लिए कि किसी तरीके से कॉम्पिटिटिव प्रोसेस से सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी पीटीआई को वहां से आउट कर दिया जाए। परसों ही मेरे हलके से, जो कि NA 47 से मैं इलेक्शन लड़ रहा हूं, हमारे एक दोस्त सोशल मीडिया के, उसने सर्वे किया जो कल आपने देखा होगा, जिसमें 90% हमारे साथ अवाम और कौम खड़ी है पीटीआई और हम मेरे साथ खड़ी है, जबकि उसके मद्दे मुकाबिल 10% से भी कम पीडीएम की तमाम जमातों को वो वोट मिले। वो पूरे एरिया और हलके का ये एक सर्वे था। और फिर जब सर्वे हमारे हक में आने शुरू हुए, इसके बावजूद कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में हमारे ऊपर बहुत सारी पाबंदियां आयद हैं, कुछ नादीदा लोगों के कहने पे या माफिया के साथ आशीर्वाद करते हुए, लेकिन उसके बावजूद जब उन्होंने और सुनो टीवी ने और कई टीवीज ने जब सर्वे जारी किए तो पैमरा बीच में आ गया सहूलतकारी करते हुए कि जनाब कोई जो है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का या टीवी चैनल सर्वे ना दिखाया करे। भाई, ये इलेक्शन है या ये सिलेक्शन है? पूरी दुनिया में सर्वे दिखाए जाते हैं, पूरी दुनिया में ये मौका दिया जाता है कि तमाम पार्टीज का सर्वे किया जाए और सहाफत की आज़ादी है, इसमें राइट टू इंफॉर्मेशन है। आर्टिकल 19 इसमें है, आर्टिकल 19A है कि हर किसी को मौका मिले और पता चले कि कौन कितने पानी में है। तो मैं समझता हूं कि आज जो साजिशें पीटीआई और पीटीआई के लीडर्स और पीटीआई के वर्कर्स के खिलाफ हो रही हैं, ये बहुत काबिल मुज़म्मत हैं। सिर्फ यही नहीं बल्कि इसके साथ आपने पिछले 15 दिन का मुलाहजा किया, नॉमिनेशन फॉर्म्स छीनने, स्कैंडर प्रपोजर को उठाने, अगवा करने, तशद्दुद करने, कैंडिडेट्स के ऊपर तशद्दुद करने, उनको उठाने, अगवा करने, उनको गिरफ्तारियां, ये सारे उस प्रोसेस का हिस्सा रही। और जिस थोक के हिसाब से रिटर्निंग ऑफिसर्स ने हमारे नॉमिनेशन फॉर्म्स रिजेक्ट करे बाशमूल मेरे, मैं समझता हूं कि ये निहायत काबिल मुज़म्मत हरकत है। ये आइन की खिलाफ वर्जी है, ये कानून की खिलाफ वर्जी है, ये आइन और जमहूरियत का तमाशा करने के बराबर है। देखें, आज हम आगे चलते हैं, जो माजी में हुआ छोड़ दें फॉर द टाइम बीइंग, लेकिन क्या हम फ्री एंड फेयर इलेक्शन के बगैर इस मुल्क की जमहूरियत को मजबूत कर सकते हैं? जवाब एक ही है, नहीं। क्या फेयर ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस के बगैर मुल्क की मईशत को दुरुस्त कर सकते हैं? जवाब है नहीं। क्या फ्री एंड फेयर इलेक्शन के बगैर
سیاسی عدم استحکام کو ختم کر سکتے ہیں؟ اس کا جواب ہے نہیں۔ تو پھر جواب ایک ہی ہے کہ جو شخص، جو ادارہ، جو لوگ اس ملک کے ساتھ مخلص ہیں، ان کے لیے ایک ہی ہدایت اور نصیحت ہے کہ آئیں اس ملک کی جڑیں کھوکھلی کرنے کی بجائے، اس ملک کے اکائیوں کو کمزور کرنے کی بجائے آئیں ہم مضبوطی کے ساتھ اس ملک کو مضبوط کریں، اور اس کا واحد حل فری اینڈ فیئر الیکشنز ہیں۔ اس لیے کہ آپ کے پاس ڈالر کا انفلو تب آئے گا جب آپ ایک مستحکم حکومت بنائیں گے جس کو پبلک کی سپورٹ حاصل ہوگی۔ اس لیے کہ آپ کو جب سخت فیصلے کرنے ہوں گے تو پبلک کی سپورٹ کے بغیر نہیں کر سکیں گے، ورنہ جو تماشا ہم نے 18 مہینے میں پی ڈی ایم کی حکومتوں کے درمیان دیکھا، اس ملک کو ڈیفالٹ کے قریب لے گئے، تو اس سے زیادہ بدتر صورتحال ہوگی، کیونکہ لولے لنگڑے اور سیاسی یتیم اگر ہمارے سروں پہ مسلط کرنے کی کوشش کریں گے تو اس کا انجام یہ ہوگا کہ آج آپ کا ڈالر انفلو بند ہو گیا ہے، آج آپ کی مہنگائی اپنے عروج پہ ہے، آج بجلی کا ریٹ آپ دیکھ لیں، پیٹرول کو دیکھ لیں، ڈالر کا ریٹ دیکھ لیں، آپ بدترین معاشی تباہی کی طرف جا رہے ہیں۔ جبکہ اس کے مد مقابل میں عمران خان کا جو لاسٹ ٹینیور تھا، اس کے باوجود 3.5 پونے 4 سالوں میں 2 سال ان کا کورونا میں بھی گزرا، پھر بھی لاسٹ ٹائم 6.2% جی ڈی پی تھی، اس وقت $24 بلین کا آپ کے پاس ریزرو تھا اور ڈالر انفلو تھا، اس لیے کہ اوورسیز آپ کے اوپر تب انویسٹمنٹ کرنے کے لیے آئے گا جب یہاں سٹرانگ جمہوری حکومت ہوگی۔ اس لیے کہ جس شخص کے یا جس پرسنالٹی کے یا جس پارٹی کے لیڈر کے پیسہ باہر پڑا ہوگا، جس کی انویسٹمنٹ باہر ہوگی، تو وہاں کس منہ سے وہ ان کو کہے گا کہ اپنا پیسہ لے کر آئیں، یہاں آ کر انویسٹ کریں؟ وہ کہہ نہیں سکتا۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے ساتھ آج 80 سے 90% عوام کھڑی ہے، اور عمران خان واحد لیڈر ہے، ویژنری لیڈر ہے، جس کے اوپر اوورسیز 100% ٹرسٹ کرتے ہیں۔ آج وہ اپنا پیسہ لے کر یہاں آئیں گے، انویسٹمنٹ کریں گے، تو ہمارے ملک کو ترقی ملے گی، ہمارے ملک کی معاشی بہتری آئے گی، ملک میں سیاسی عدم استحکام کم ہوگا اور ہمارے مسائل کم ہوں گے، ورنہ یہ نیشنل سیکیورٹی بھی ایٹ رسک اینڈ کاسٹ ہو جائے گی اگر خدا نخواستہ اسی طرح ایک شخص عمران خان کی دشمنی میں تمام اداروں کو یرغمال بنا لیا گیا ہے اور تمام ادارے باندی بن کے مافیا کے سامنے سرنگو ہو کے کھڑے ہوئے ہیں، اور یہ قابل افسوس بات ہے۔ اس سے ہمارے ملک کو نقصان ہوگا، ہماری معیشت کو اور 25 کروڑ عوام کو نقصان ہوگا۔ شعیب شہین صاحب بتائیے گا، نہ بلہ مل رہا ہے، نہ وکٹیں مل رہی ہیں، نہ پچ مل رہی ہے، نہ فیلڈ مل رہی ہے، نہ لیول پلینگ مل رہی ہے، چھکا مارتے ہو تو پیچھے اسٹمپ آؤٹ ہو جاتے ہیں، یہ کشتی بھنور پھنسی کیسے نکالیں گے؟ آج بھی تھر تھر کانپ رہے ہیں وہ لوگ جو ہمیں بلے کا نشان نہیں لینے دیتے، آج بھی وہ کانپ رہے ہیں وہ لوگ جو ہمارے لوگوں کو اٹھا رہے ہیں، لوگوں کے اوپر تشدد کر رہے ہیں۔ اس سب کچھ کے باوجود جو ہمارے ساتھ ہو رہا ہے، اس ظلم، جبر اور بربریت کے ماحول کے باوجود بھی ہم ہر حلقے میں مقابلہ کریں گے، ہمارا ہر لیڈر اور ورکر مقابلہ کرے گا، الیکشن لڑیں گے اور الیکشن جیتیں گے۔ آپ کو اگر 1 سال پہلے یاد ہوگا، عمران خان کا انٹرویو 4 باتیں کی تھی عمران خان نے۔ نمبر 1 کہ یہ لندن پلان کے تحت یہ مجھے جیلوں میں بند کریں گے۔ نمبر 2 نواز شریف کو لائیں گے، ان کے مقدمے ختم کریں گے اور اس کو اہل کریں گے۔ 2 تیسری بات انہوں نے یہ کی تھی کہ ہماری پارٹی کو ڈسمنٹل کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن یہ 3 باتیں مکمل ہو چکی ہیں۔ چوتھی بات کی تھی کہ اس کے باوجود ہم انشاءاللہ الیکشن جیتیں گے، اور آپ کو 8 فروری کو نظر آئے گا کہ ہم الیکشن جیتیں گے۔ شیخ صاحب، الیکشن میں 1 مہینے سے بھی کم ٹائم رہ گیا، کہیں کوئی سیاسی سرگرمی ملک میں نظر نہیں آ رہی، نہ کوئی لیڈر باہر نکل رہا ہے، نہ کہیں سے ورکر باہر نکل رہے ہیں۔ آپ ہر حلقے میں مقابلہ کرنے کے کہہ رہے ہیں، کمپین کون چلا رہا ہے؟ آپ کے اکثریت تو کینڈیڈیٹس آپ کے وکیل ہیں، وہ صبح شام عدالتوں میں رہتے ہیں، کمپین کیسے چلائیں گے حلقے میں؟ آج آپ کو میں بتا رہا ہوں، میں خود کینڈیڈیٹ ہوں، میں عدالتوں میں بھی ہوتا ہوں، میں حلقے میں بھی ہوتا ہوں۔ الحمدللہ میں جس حلقے اور جس ایریا میں جا رہا ہوں، لوگوں کی محبتیں اتنی ہیں، ووٹ عمران خان کا ہے، ووٹ پی ٹی آئی کا ہے، ووٹ نظریے کا ہے۔ ہم پورے پاکستان میں کمپین بھی چلائیں گے، لوگوں کے پاس جا بھی رہے ہیں اور جائیں گے، انشاءاللہ آپ کو رزلٹ بتائے گا۔
सर सर्वेज के ऊपर तो पाबंदी है, लेकिन रात को जो गरीदा फरूकी साहब की एक वीडियो लीक हो रही है और वो मुस्लिम लीग नून के हल्के का सर्वे कर रही हैं और वो लोगों के साथ एंगेज हो रही है कि बात कैसे करनी है, उनके सर्वेज के ऊपर कोई पाबंदी नहीं है और बाकी जो दीगर टीवी चैनल है उनके ऊपर पाबंदी है क्या? हाई कोर्ट ने ऑर्डर कर दिया है कि अब आप सर्वे कर सकते हैं और सर्वे चला भी सकते हैं, लेकिन दूसरी बात कुछ सहाफी हजरात पीएमएलएन को सपोर्ट करने के लिए पहले जाकर बताते हैं कि ये हम सवाल करेंगे और ये आपने जवाब देना है, वो भी वीडियो आ चुकी हैं। ये काबिल अफसोस है, ये सहाफत नहीं है। इसके अलावा जो कुछ हो सकता है मैं वो अल्फाज इस्तेमाल नहीं करता। थैंक यू। बल्ले के हवाले से पेशावर हाई कोर्ट में अभी तक डिसीजन नहीं आया, जबकि यहाँ पर भी आपने पिटीशन वापस ले ली है। आपको पूरा एतमाद है कि आपको पेशावर हाई कोर्ट से अच्छा फैसला? देखें, हम यहाँ इसलिए वापस लिए कि हमने वहाँ हाई कोर्ट में ये स्टेटमेंट दी हुई थी। इंशाल्लाह हम उम्मीद रखते हैं कि वहाँ से हमारे हक में फैसला आएगा, और अगर खुदा न खास्ता कोई इशू हुआ तो हमारा सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खुला है, हम दोबारा यहाँ आ जाएंगे। वो इंटरिम आर्डर के खिलाफ आर्डर था जो हमने वापस लिया।